बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया की तारीख में ऐसे बहुत सारे बादशाह और फिरौन गुजरे हैं जिनको उनकी बादशाहत और दौलत के नशे ने मगरूर बना दिया और वो तकब्बुर में आकर खुदाई का दावा कर बैठे। ये बदबख्त लोग अपनी बेशुमार माल दौलत और बादशाहत के नशे में बदमस्त होकर अल्लाह तबारक व तआला की वाहिदनियत को ललकारने लगे और माज़ल्ला खुदाई का दावा कर बैठे। इसके बावजूद भी अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी तरफ बेशुमार अंबिया कराम को माबूस फरमाया और उनको हिदायत की तरफ बुलाया। लेकिन ये बदबख्त लोग अपनी सरकशी और अना पर अड़े रहे और अल्लाह तबारक व तआला की वाहिदनियत का इनकार करते रहे। फिर जब ये लोग काबिल हिदायत न रहे तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन बदबख्त लोगों को इबरत का निशान बनाया और उन लोगों को तबाह बर्बाद करके रख दिया और उन लोगों के नामो निशान को सफ़े हस्ती से मिटा दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने उन झूठे खुदाओं के दावेदारों को ऐसी इबरतनाक मौत दी कि आज भी लोग उनसे इबरत हासिल करते हैं। दोस्तों, खुदाई का दावा करने वाले बदबख्तों में से एक बदबख्त शद्दाद भी था जिसने अल्लाह तबारक व तआला की वाहिदनियत को ललकारा और सरकश और नाफरमान हो गया। दोस्तों, शद्दाद कौन था और वो किस तरह उसने अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी की और खुदाई का दावा किया और किस तरह उसने दुनिया में अपनी जन्नत तैयार की। उसकी बनाई जाने वाली जन्नत कितने सालों में तैयार हुई और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उस बदबख्त को किस तरह दुनिया के लिए इबरत का निशान बनाया और उस बदबख्त का अंजाम क्या हुआ और फिर किस तरह मालिकुल मौत अलैहिस्सलाम ने दर्दनाक तरीके से उसकी रूह कब्ज की। दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, शद्दाद उस कौम की नस्ल में से था जो दुनिया की सबसे ताकतवर तरीन कौम थी, जिसको कौम आद कहा जाता है। उस कौम के बारे में अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि उनके जैसी कौम न अल्लाह तबारक व तआला ने उनसे पहले पैदा की और ना ही उनके बाद किसी कौम को पैदा किया। कौम आद अहकाफ के अंदर आबाद थी। अहकाफ ऐसी जगह थी जहाँ रेत के बहुत ही बुलंद व बाला टीले थे और अहकाफ का ये इलाका यमन और ओमान के दरमियान बिखरा हुआ था। इस इलाके के अंदर कौम आद 8,500 साल पहले आबाद थी। इस कौम पर अल्लाह तबारक व तआला का ये खास करम था कि अल्लाह तबारक व तआला ने उस कौम को दुनिया की सबसे ताकतवर कौम बनाया था। इसके साथ अल्लाह तबारक व तआला ने उस कौम को सरसब्ज़ व शादाब बागात और वफरी मिकदार में खेत अता फरमाए थे। इस कौम के पास बेशुमार जानवर थे और पीने के लिए मीठा पानी था। इसके अलावा भी अल्लाह तबारक व तआला ने उस कौम को बेशुमार नेमतों से नवाजा था। चुनाचा इस कदर माल दौलत और नेमतों की फरावानी की वजह से ये कौम भटक गई और अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमान हो गई और ये बागी हो गए। उनकी हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को उनकी तरफ माबूस फरमाया। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम उस कौम को अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से तबलीग करने लगे और अल्लाह तबारक व तआला की वाहिदियत की तरफ बुलाने लगे। लेकिन ये कौम अपने कुफर शिरक से बाज न आए और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाने लगी। शदाद जो कि इस कौम की नस्ल में से था और वो इस कौम का बादशाह था और ये दो भाई थे। रिवायात में आता है कि एक का नाम शद्दाद था और एक का नाम शदीद था। शदीद पहले बादशाह बना और वो फौत हो गया। इसकी फौत हो जाने के बाद शद्दाद ने हुकूमत संभाली और इसी तरह ये दुनिया की सबसे ताकतवर कौम कौम आद का बादशाह बन गया। 200 शद्दाद एक वसीय अरे सल्तनत का बादशाह था। शद्दाद की ये सल्तनत यमन से लेकर इराक तक और बाज़ रिवायात के मुताबिक ईरान तक फैली हुई थी। शद्दाद ने अपनी ताकत के जोर पर बड़े बड़े बादशाहों को अपने जेर कर लिया। चुनाचा उस बदबख्त को हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन उसका दिल भी बंद था। चुनाचा जब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने शद्दाद को अल्लाह तबारक व तआला की वाहिदनियत की तरफ बुलाया और एक खुदा की इबादत करने का हुक्म दिया तो उस वक्त शद्दाद और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के दरमियान एक ज़बरदस्त मुकालमा हुआ, जिसके नतीजे में शद्दाद ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम से पूछा कि अगर मैं अल्लाह तबारक व तआला पर ईमान ले आऊँ तो मुझे क्या हासिल होगा। तो उस वक्त हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने शद्दाद से फरमाया कि तुम पर जन्नत हलाल हो जाएगी। जन्नत का नाम सुनते ही शद्दाद हज़रत हूद अलैहिस्सलाम से पूछने लगा कि ये जन्नत क्या है। तो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने शद्दाद को जन्नत का नक्शा बताया और जन्नत की नेमतों के बारे में शद्दाद को बताया। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की ये बात सुनकर शद्दाद मुस्कुराने लगा और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को देखकर कहने लगा कि ये कौन सी बड़ी बात है, ऐसी जन्नत तो मैं भी तैयार कर सकता हूँ। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने शद्दाद को इसके बहुत कोशिश की, लेकिन ये बदबख्त बाज ना आया। चुनाचा उस वक्त शद्दाद ने अपनी सल्तनत के बहुत बड़े कारीगरों को इकट्ठा किया और अहकाफ में अरम के मकाम पर 20 कोस लंबी चौड़ी जन्नत बनाने का काम शुरू करवा दिया। चुनाचा शद्दाद की तैयार होने वाली इस जन्नत में सोने चांदी की ईंटें लगाई गई और जहरात भी लटकाए गए
اس بدبخت شداد نے اپنی اس بنائی جانے والی جنت میں شہد، دودھ اور پانی کی نہریں بھی رواں کر دی اور دنیا چاند کے خوبصورت پودے اور پھول بھی لگوا دیے اور اس جنت کو طرح طرح کے زیورات سے مزین کر دیا۔ قوم عاد جو کہ پہلے ہی بلند و بالا پہاڑوں کو تراش کر محلات بنانے کے اندر ماہر تھے اور شداد کی سلطنت میں تو یہ فن عروج پر تھا۔ چنانچہ ریت کے اندر ان بلند و بالا ٹیلوں پر بہت بڑے ستونوں کو کھڑا کر دیے گئے اور ان بلند ستونوں پر بڑے بڑے سونے اور چاندی کی عمارتیں بنائے گئے۔ شداد نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ جب تک اس کی بنائی جانے والی جنت تیار نہ ہوگی اس وقت وہ اپنی جنت کے اندر قدم نہیں رکھے گا۔ چنانچہ شداد کے حکم کے مطابق جنت تیار ہونے لگی اور شداد اپنے محل کے اندر بے صبری کے ساتھ جنت کا کام مکمل ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ شداد کی اس جنت کو تیار ہونے میں 12 سال لگ گئے اور 12 سال کے اندر جب یہ جنت مکمل تیار ہو گئی اور اس کو طرح طرح کے ہیرے جواہرات سے مزین کر دیا گیا اور طرح طرح کی خوبصورتی سے مزین کر دیا گیا تو اس وقت شداد کو اس کی جنت کے تیار ہونے کا پیغام پہنچا دیا گیا۔ چنانچہ شداد جنت کے تیار ہونے کا پیغام سنتے ہی بہت خوش ہوا اور شداد اپنی جنت کو دیکھنے کے لیے اپنی فوج کو ساتھ لے کر جنت کی طرف نکل پڑا۔ چنانچہ شداد ابھی جنت کے دروازے پر پہنچا ہی تھا کہ اس نے اپنے سامنے ایک شخص کو کھڑا دیکھا۔ شداد اس شخص کو دیکھتے ہی پہچان گیا اور اپنے حواریوں سے کہنے لگا کہ یہ شخص مجھے جنت میں داخل نہیں ہونے دے گا۔ تو اس وقت شداد کے حواریوں نے شداد سے پوچھا کہ یہ شخص کون ہے اور یہ جنت میں کیوں نہیں داخل ہونے دے گا آپ کو؟ تو اس وقت شداد نے اپنے حواریوں سے کہا کہ یہ ملک الموت علیہ السلام ہے جو کہ میری روح کو قبض کرنے کے لیے آئے ہیں اور یہ مجھے جنت میں داخل نہیں ہونے دیں گے۔ اس وقت شداد بدبخت ملک الموت علیہ السلام سے عرض کرنے لگا کہ مجھے صرف اپنی جنت میں قدم رکھنے کی مہلت دے دی جائے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مقرر فرشتے نے جواب دیا کہ مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے کہ میں تجھے تمہاری جنت کے اندر قدم نہ رکھنے دوں۔ شداد ملک الموت علیہ السلام کے سامنے بہت رویا اور گڑ گڑایا، لیکن ملک الموت علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے شداد کی روح کو قبض کر لی۔ چنانچہ شداد کی موت کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام ایک زوردار چیخ ماری اور شداد کی بنائی ہوئی ساری جنت زمین کے اندر دھنس گئی اور غائب ہو گئی۔ شداد کی اس عبرت ناک موت کے بعد حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو 12 مرتبہ سمجھایا لیکن قوم عاد باز نہ آئے۔ حالانکہ شداد کا یہ انجام قوم عاد کے لیے کافی تھا، لیکن جب انسان کی عقل پر غرور کا پردہ ہوتا ہے تو چاہے شداد ہو یا شدید اس کو کسی کام کا انجام دکھانے نہیں دیتا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو شداد کا انجام بتا بتا کر ڈرانے کی کوشش کی لیکن قوم عاد باز نہ آئی اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتی رہی۔ چنانچہ حضرت ہود علیہ السلام مایوس ہو گئے اور اس وقت جب قوم عاد قابل ہدایت نہ رہی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اپنے ساتھیوں کو لے کر اس علاقے سے چلے جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ حکم پاتے ہی حضرت ہود علیہ السلام نے اس وقت آخری مرتبہ اپنی قوم کو سمجھانے کی کوشش کی لیکن وہ لوگ پھر بھی باز نہ آئے تو حضرت ہود علیہ السلام اپنے ساتھیوں کو لے کر اس علاقے سے روانہ ہو گئے۔ چنانچہ ان کے جانے کے بعد بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم عاد پر خوفناک آندیاں مسلط کر دی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آنے والی وہ خوفناک آندیاں طوفان 7 راتیں اور 8 دن تک چلتی رہی تاکہ وہ پوری قوم اپنے بلند سونے اور چاندی کی عمارتوں سمیت زمین کے اندر دھنس دیے گئے اور غرق کر دیے گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم پر اس قدر دردناک عذاب نازل فرمایا کہ اس قوم کا نام و نشان تک نہ رہا۔ جس وادی کے اندر بڑے بڑے بلند و بالا محلات تھے وہ تمام تر تمام وادی ایک ریت کے سیراب کے اندر تبدیل ہو گئے۔ قوم عاد کے اس علاقے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طرح زمین کے اندر غرق کر دیا کہ وہاں پر صرف اور صرف ریت کے ٹیلے باقی بچے اور کسی بھی چیز کا نام و نشان نہ بچا۔ دوستوں، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے شداد اور اس کی قوم کو عبرت ناک انجام کیا اور ان لوگوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیشہ اپنے حضور عاجزی اور انکساری کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستوں، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔